या अय्युहर रुसूल, ए रसूलो, कुलू मिनत तय्यिबाति, पाकीज़ा और हलाल चीज़ें खाओ, वअमलू सालिहा, और नेक अमल करो। इससे अल्लाह ने नेक अमल बाद में ज़िक्र किए, पहले हलाल और तय्यब चीज़ों का ज़िक्र किया है। मतलब ये है कि अगर आप अच्छे अमल करना चाहते हैं तो आपके पेट में हलाल जाना चाहिए। अगर हलाल पेट में जाएगा तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि आपके अमाल भी अच्छे होंगे। अगर आप हराम खाएंगे तो फिर कभी भी आपके अमाल अच्छे नहीं हो सकते। वो बुरी चीज़, वो हराम चीज़, वो हराम लुक़मे वो अपना असर ज़रूर दिखाएंगे। इसी तरह औलाद को अगर हराम खिलाएंगे तो उनके अंदर नाफरमानी, माँ बाप की नाफरमानी, अल्लाह की नाफरमानी और गुनाह उनके अंदर नज़र आएंगे। इसलिए हज़रत याहया इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अत्ताअतु खज़ानतुम मिन खज़ाइनिल्लाहि, ये फरमानबरदारी जो है, बात मानने की जो सिफत है, ये अल्लाह का एक ख़जाना है। अब ख़जाना जो है उसको खोलना पड़ता है, चाबी लगानी पड़ती है। तो उन्होंने फरमाया अन्ना मिफ्ताहहा अद्दुआ, उसकी चाबी दुआ है। अल्लाह से मांगते रहें, अल्लाह से दुआ करते रहें। और वो जो चाबी है, असनानुहु लुक़मुल हलाल, उस दुआ के जो लुक़मे, जो उसके दंदे हैं, जैसे चाबी के दंदे होते हैं, फरमाया कि वो हराम से बचकर हलाल के जो लुक़मे हैं वो उसके दंदे हैं। यानी अगर वो चाबी, उसके दंदे ना हो तो चाबी काम नहीं करती। तो उसके दंदे क्या हैं? उस दुआ कब कबूल होती है? जब आपके पेट में हलाल जाता है। वो हलाल के जो लुक़मे हैं वो चाबी के दंदाने हैं, उससे फिर अल्लाह के इताअत वाले, फरमाबरदारी वाले, बात मानने वाले ख़जाने खुलते हैं, फिर बंदे की ज़िंदगी अमल वाली बनती है। इसी तरह हज़रत सहर रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मन अकल हराम असत जवारिहुहु, जो बंदा हराम का लुक़मा खाता है तो उसके आज़ा, उसका जिस्म, उसकी अल्लाह की नाफरमानी में फिर चलता है। और फरमाया कि शाअ अम अबा, वो चाहे ना चाहे, वो इल्म रखे या ना रखे, अब उसके जो जिस्म है वो अल्लाह की फरमाबरदारी में नहीं चल सकता अगर हराम का लुक़मा खाया है। और इसके बदले में वमन कान तुअमतुहु हलालन, जिसका खाना पीना हलाल है, अताअतुहु जवारिहुहु, अब उसके सारे जिस्म के आज़ा जो हैं वो अल्लाह की इताअत में, उसकी फरमाबरदारी के अंदर अमल करेंगे। उफ़िक़त लिल खैरात, और फिर इन आज़ा को अल्लाह ताला अच्छे कामों की तौफ़ीक़ अता फरमा देंगे। तो इसलिए आप देखें, अगर खुदा न खास्ता कोई बंदा रिश्वत में, सूद में और लोगों का माल चुरा कर खाने में, धोखा देकर खाने में लगा हुआ है, तो उसको और उसकी औलाद को कभी भी अच्छाइयों की, नेकियों की तौफीक नहीं हो सकती। अल्लाह ताला उनको अपने घर आने नहीं देते, क्योंकि हदीस में फरमाया इन्नल्लाह तय्यिबुन ला यक़बलु इल्ला तय्यिबन, अल्लाह ताला भी पाकीज़ा हैं और पाकीज़ा चीज़ को पसंद करते हैं, हराम चीज़ को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाते। इसलिए दूसरी हदीस मुबारका में आता है कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, इज़ा तुलियत आयतुन, जब ये आयत पढ़ी गई ना, या अय्युहन नास कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ि हलालन तय्यिबा, ए लोगो ज़मीन की वो चीज़ें खाओ जो तुम्हारे लिए हलाल भी हैं और पाकीज़ा भी हैं। तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु खड़े हुए और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक गुजारिश की, फरमाया कि उदउल्लाह अन यजअलनी मुस्तजाब अद्दावा, अल्लाह के नबी ज़रा दुआ कर दें अल्लाह से, अल्लाह मुझे ऐसा बना दे कि मेरी हर दुआ कबूल हो जाया करे, मुझे मुस्तजाब उद्दावात बना दे अल्लाह ताला। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक जुमला फरमाया, अगर आप चाहते हो तुम्हारी दुआ कबूल हो तो उसके लिए ये अमल करना पड़ेगा, अतिब मतअमका, आपका खाना पीना बस उसको आप हलाल रखो, पाकीज़ा रखो, तकुन मुस्तजाब अद्दावा, अगर तुम्हारा खाना पीना हलाल हुआ तो अल्लाह ताला तुम्हारी हर दुआ को कबूल फरमाएंगे। तो दुआएं कबूल होती हैं अगर पेट में हलाल लुक़मे जाते हों, और अल्लाह की इबादत की तौफीक मिलती है अगर बंदा हलाल चीज़ें खाता हो, हराम से बचता हो, किसी का माल खाने से, दबाने से बचता हो, तो फिर आदमी अल्लाह की इबादत भी सही तरीके से करता है और उसकी दुआएं भी कबूल होती हैं।
اور मुस्लिम शरीफ की दूसरी हदीस है, फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को भी उसी चीज़ का हुक्म दिया है जो रसूलों का हुक्म दिया है कि तुम भी पाकीज़ा चीज़ें खाया करो। और आगे फरमाया सुम्मा ज़करा रजुला युतीलु सफ़र, फरमाया एक बंदा सफ़र में जाता है, लंबा सफ़र है उसका, क्योंकि मुसाफिर की दुआएं कबूल होती हैं। एक हदीस में है सलासतुन ला तुरद्दु दाअवतुहुम, तीन बंदे ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करते, उनकी दुआ कबूल होती है। एक दावतुल मुफ्तिर, इफ्तारी के वक़्त जब रोज़ेदार दुआ करता है अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है। और दूसरा फरमाया दावतुल मुसाफिर, सफ़र की हालत के अंदर अल्लाह ताला दुआओं को कबूल फरमाता है, तो सफ़र में भी दुआएं कबूल होती हैं। तीसरी फरमाया कि दावतुल मज़लूम, जो मज़लूम बद्दुआ करता है वो भी अल्लाह ताला कबूल। तो इसमें हदीस में फरमाया कि मुसाफिर की दुआएं कबूल होती हैं। तो एक बात यह है कि सफ़र में है बंदा तो सफ़र में दुआएं कबूल होनी चाहिए। और दूसरा फरमाया कि अशअस अगबरा, उसके बाल बिखरे हुए हैं और हालत उसकी जो है परागंदा है। और ऐसी हालत वाले लोग, उनके बारे में फरमाया रुब्ब अशअस अगबरा लौ अक़सम अलल्लाहि लअबर्रहु, बाज बिखरे बालों वाले जिनको कोई बंदा करीब लगाने के लिए तैयार नहीं होता, वो अल्लाह के इतने करीब होते हैं कि अगर वो अल्लाह पर कोई कसम खा ले कि खुदा की कसम मसलन आज बारिश ज़रूर होगी, तो अल्लाह ताला उनकी लाज रख के उसकी कसम को पूरा कर देते हैं। ऐसे वो दिल से अल्लाह के करीब होते हैं, लेकिन बाल बिखरे हुए हैं, कोई बंदा उनको करीब नहीं लगाता, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं जो हर बंदा उनको मरहबा कहे। तो बात यह है कि फरमाया बंदा सफ़र में भी है, दुआ कबूल होनी चाहिए, उसके बाल भी बिखरे हुए हैं, उसकी दुआ कबूल होनी चाहिए। लेकिन फरमाया कि मतअमुहु हरामुन यमुद्दु यदैहि इला समा, अपने हाथ आसमानों की तरफ उठाए हुए है और दुआएं कर रहा है या रब्बी, लेकिन वमतअमुहु हरामुन, उसका खाना हराम का है, वमशरबुहु हरामुन, उसका पीना हराम का है, वमलबसुहु हरामुन, जो जिस्म पे कपड़े पहने हैं वो भी हराम के पैसों से उसने पहने हैं। फरमाया वगुज़िया बिल हराम, हराम की गज़ा से वो पला है, फन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक, इसकी दुआ कहाँ कबूल हो सकती है। तो बात यह है कि जितना भी आप सफ़र में हों, हज के मौके पर हों, किसी मस्जिद के अंदर हों, बड़ी मुबारक जगह पर हों, अगर आपके पेट में हलाल नहीं है, हराम के लुक़मे हैं, अगर लोगों का माल खाया हुआ है, रिश्वत और सूद का माल खाया हुआ है, अल्लाह की नाफरमानी से कमाया हुआ माल वो पेट के अंदर है, तो फरमाया कि फिर आदमी की दुआएं कबूल नहीं होती हैं। तो लोग कहते हैं यार बच्चा पता नहीं किस पे गया है, इतना अरसा हो गया दुआएं भी करते रहे, हज पे जाके भी इसके लिए दुआएं की, फलां भी किया, पता नहीं इसको कोई असर ही नहीं होता। तो बात यह है कि आप जब उसको हराम खिलाएंगे तो जहाँ भी दुआ करें उसके जिस्म में जब हराम बसा हुआ है तो फिर कभी उसको फरमाबरदारी की तौफीक नहीं हो सकती है। तो इसलिए हराम से बचना ये सब मुसलमानों की जिम्मेदारी है। अपनी इबादत को सही रखने के लिए हराम से बचना है, अपनी आखिरत को सही करने के लिए हराम से बचना है। तिरमिज़ी की हदीस है, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तीन बातें, मन अकला तय्यिबन, जो बंदा माल हलाल खाता है, हलाल रोज़ी खाता है, व आमिला फ़ी सुन्नतिन, और सुन्नत के मुताबिक अमल करता है, हलाल खाता है, सुन्नत के मुताबिक अमल करता है, व अमिनन नासु बवाइक़हु, और लोग उसके हाथ और ज़ुबान से और उसकी तकलीफ़ों से महफूज हैं, यानी उसके हाथ से किसी को कोई तकलीफ़ नहीं है। ये तीन चीज़ें, माल हलाल खाता है और सुन्नत पे अमल करता है, यानी दीन वाली ज़िंदगी गुजारता है, नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर ज़िंदगी गुजारता है, और तीसरा फरमाया किसी बंदे को तकलीफ़ नहीं देता, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दखल जन्ना, ये बंदा पक्का जन्नती है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसको दुनिया के अंदर जन्नत की बिशारत दी। तो इन तीनों चीज़ों के अंदर सबसे पहले हलाल को रखा है। क्यों? अगर आप हलाल खाएंगे तो अल्लाह ताला सुन्नत पर अमल की भी तौफीक अता फरमाएगा। अगर आप हलाल खाएंगे तो फिर आपका दिल नरम होगा और आप अपने हाथ से ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ भी नहीं पहुंचाएंगे। जब हराम खा खा के बंदे का दिल सख्त हो जाता है ना, फिर बंदा किसी को तकलीफ़ पहुंचाता है तो उसको महसूस नहीं होता, वो समझता है कि मैं बड़ा अच्छा कारनामा कर रहा हूँ। तो इसलिए फरमाया कि जो बंदा ये तीन काम करता है अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल फरमाते हैं। तो आखिर में मुख्तसर हम बात कर लेते हैं कि हलाल रिज़्क़ कमाने के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं।
کتنا زیادہ اس کا اللہ تعالیٰ نے اجر رکھا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے من امسا وانین من طلب الحلال بات مغفور اللہ، جو بندہ سارا دن کا حلال کماتے ہوئے تھکا ہوا گھر میں آتا ہے، جب وہ شام کو سوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ وَأَصْبَحَ مَغْفُورًا لَهُ وَأَصْبَحَ وَاللَّهُ عَنْهُ رَاضٍ، اور صبح تک اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتے ہیں، تو وہ اللہ کا محبوب بن کے اٹھتا ہے۔ تو حلال کی طلب کے اندر جو آپ کو تھکاوٹ پہنچی ہے وہ بھی آپ کے گناہوں کو معاف کروانے کا سبب بنتی ہے۔ یہ حلال رزق کی طلب یہ اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے۔ اور دوسری حدیث مبارکہ میں فرمایا من طلب الدنیا حلالا تعففا عن المسألہ، اس حدیث میں اور زیادہ ہمیں اہم چیزوں کی طرف توجہ دلائی ہے۔ فرمایا جو بندہ دنیا کو طلب کرتا ہے، کماتا ہے حلال طریقے سے، تعففا عن المسألہ، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچنے کے لیے، اگر کمائے گا نہیں حلال طریقے سے تو کسی کے پاس سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے گا، بھیک مانگنے پڑے گی۔ فرمایا کہ سوال کرنے سے، بھیک مانگنے سے بچنے کی نیت سے وہ حلال کماتا ہے، وسعیا علی عیالہ، اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ بالنے کے لیے، ان کی ضروریات پوری کرنے کے لیے، ان کو خوش رکھنے کے لیے وہ محنت کرتا ہے، وتعطفا علی جارہ، اور جو اپنے ہمسائے اس کے غریب ہیں، مسکین ہیں، کمزور ہیں اور مالی اعتبار سے پریشان ہیں، ان پر رحم کرنے کے لیے کہ کچھ کما کر لاؤں گا، میں بھی کھاؤں گا اور ہمسایوں کو بھی کچھ بھیج دوں گا۔ تو فرمایا جو اس نیت سے کماتا ہے، حلال کماتا ہے، آگے دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے۔ فرمایا لقی اللہ ووجہہ کالقمر لیلۃ البدر، وہ اللہ کو قیامت والے دن اس حالت میں ملے گا کہ اس کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا۔ تو اتنی زیادہ فضیلت اللہ نے رکھی ہے حلال کمانے کی۔ تو یہ جو سارا دن محنت کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، اپنے آپ کو تھکاتے ہیں، یہ صرف دنیا ہی نہیں حاصل ہو رہی بلکہ اللہ کی مغفرت، اللہ کی رضا بھی ان کو مل رہی ہے، اور قیامت والے دن وہ روشن چہرے کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ کو ملاقات کریں گے۔ تو اس لیے رزق حلال کمانا یہ بہت بڑی خوش قسمتی ہے، حرام سے بچنا اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے۔ اور ایک حدیث کے اندر فرمایا التاجر الصدوق الامین، جو تاجر، جو خریدار، جو دکاندار جو امانت داری کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، یعنی حلال طریقے کے ساتھ کاروبار کرتا ہے، وہ مع النبیین والصدیقین والشہداء، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کو نبیوں کے ساتھ اٹھائیں گے اور صدیقین کے ساتھ اٹھائیں گے، شہیدوں کے ساتھ اس کا حشر کریں گے۔ اس لیے حلال کمانا، اس کی محنت کرنا اور سچائی کے ساتھ اپنا کام کرنا، امانت داری کے ساتھ کام کرنا، اور کسی کا پیسہ ہڑپ نہ کرنا، کسی کو دھوکہ نہ دینا، یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ تو اس لیے ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں گزر رہے تھے، آپ نے ایک کھجور پکڑی اور راستے سے اٹھائی اور فرمایا اگر یہ مجھے خطرہ نہ ہوتا، وجدت تمرۃ، مجھے کھجور بعض دفعہ راستے میں پڑی ہوئی ملتی ہے، فخشیت ان تکون من الصدقہ، مجھے ایک خطرہ ہوتا ہے کہیں صدقے کی زکوٰۃ کی کھجور نہ ہو، کیونکہ جو سید ہیں، اہل بیت ہیں، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی اولاد ہے، آپ کے لیے صدقہ، زکوٰۃ جو ہے وہ حرام ہے۔ عام لوگوں کے لیے، غریبوں کے لیے جائز ہے، لیکن جو سید غریب ہیں ان کے لیے زکوٰۃ کا مال حلال نہیں ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا مجھے خطرہ ہوتا ہے کہیں زکوٰۃ کا مال نہ ہو، اس وجہ سے میں نہیں کھاتا، ورنہ میں وہ گری پیڑی کھجور جو اللہ کا رزق گرا ہوا ہے میں اس کو صاف کر کے کھا لوں۔ تو اتنی احتیاط کہ شک ہے شاید یہ صدقے کی ہو، یہ زکوٰۃ کی ہو، تو آپ اس سے بچتے ہیں۔ اور ایک موقع پر مسجد نبوی کے اندر ڈھیر لگا ہوا تھا کھجوروں کا، جو بھی زکوٰۃ صحابہ کرام جمع کرواتے تھے مسجد نبوی میں جمع ہوتی تھی، وہیں سے آ کر غریب لوگ لے کر چلے جاتے تھے۔ تو حضرت حسن تھے یا حسین تھے رضی اللہ عنہما، ان میں سے کوئی آئے اور انہوں نے، بچہ ہے بچے کو کیا پتا ہے، انہوں نے وہاں سے ایک کھجور اٹھائی اور اپنے منہ میں ڈال لی، کھانے لگے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا، آپ آگے بڑھے اور فوراً آگے ہو کر ان کے منہ میں کے اندر انگلی ڈالی اور کہا کہ تھو کر دو، اس کو باہر نکال دو۔ یعنی اپنے بچے، حالانکہ جو بچہ ہوتا ہے
وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے، جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے جو اس سے کمی کوتاہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتے ہیں۔ لیکن بچے کے منہ کے اندر بھی وہ جو ان کے لیے حلال نہیں تھی وہ ایک کھجور کا دانہ بھی برداشت نہیں کیا۔ تو یہ اگر ہم بھی اپنے بچوں کو حلال کھلائیں گے تو وہ بھی ایسے نکلیں گے اور ایسے ان کے اعمال ہوں گے، ایسے ان کے کردار ہوں گے جو اللہ کو بھی راضی کرنے والے ہوں گے اور ماں باپ کو بھی خوش کرنے والے ہوں گے۔ اور ایک موقع پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ان کے غلام نے دودھ پیش کیا اور آپ نے دودھ پی لیا، حضرت ابوبکر نے دودھ پی لیا۔ بعد میں اس نے کہا، حضرت ابوبکر نے پوچھا کہ یہ کہاں سے پیسے آئے تھے، کہاں سے دودھ لے کر آئے ہو؟ تو کہا کہ تکہنت لقوم، میں نے زمانے جاہلیت میں اسلام سے پہلے میں نے جو کہانت ہوتی ہے، غیب کی خبریں، جو نجومی ہوتے ہیں جو الٹی سیدھی باتیں بتا کے پیسے کماتے ہیں، تو میں نے بھی اس طرح کا کام کیا تھا۔ کچھ لوگوں کو میں نے اس طرح کی خبر بتا دی تھی تو اس کی کچھ اجرت مزدوری باقی رہتی تھی، آج مجھے ملی ہے، ان پیسوں سے میں نے دودھ خریدا ہے اور آپ کو لا کر پلا دیا ہے۔ تو ایک تو وہ عمل ناجائز تھا، تو حضرت ابوبکر کو جیسے پتہ چلا کہ یہ ناجائز پیسوں سے خریدا ہوا دودھ میرے اندر چلا گیا ہے، تو روایت میں آتا ہے کہ بار بار انگلیاں ڈال کے منہ کے اندر، گلے کے اندر انگلیاں ڈال کے آپ الٹیاں کرنے لگے اور بار بار جو ہے وہ الٹی کی کوشش کی۔ بالآخر اسی وقت چین آیا جب وہ سارا دودھ باہر نکلا اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگے، اے اللہ یہ تو میرے بس میں تھا، اب جو اندر معدے کے اندر تھوڑا سا رہ گیا ہے، جیسے برتن اس کو الٹا کریں تو کچھ نہ کچھ رہ ہی جاتا ہے، تو اللہ جو اس کے اندر رہ گیا ہے، جو انتریوں کے اندر رہ گیا ہے وہ میرے بس میں نہیں ہے، یا اللہ وہ مجھے معاف کر دے۔ تو جو اندر گیا ہوا ہے اس کو بھی باہر نکالنے کی فکر ہے کہ ایک حرام کا لقمہ جو ہے وہ میرے پیٹ کے اندر نہ رہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ناراض نہ ہو جائے، تاکہ میرے اعمال خراب نہ ہو جائیں۔ اور ابھی بھی ہمارے جو سیانے تھے، بڑے تھے، وہ بچوں کو یہی سمجھاتے تھے، بیٹا جو مرضی تھوڑے لے آؤ لیکن حلال کا لے کر آنا، حرام کا لاؤ گے تو گھر میں ساتھ بیماریاں بھی آئیں گی، حرام کا لاؤ گے تو ساتھ اللہ کی نافرمانی بھی آئے گی، اس کے اندر ساری پریشانیاں بھی آئیں گی۔ تو حلال کے اندر برکتیں ہیں، تھوڑے کے اندر اللہ تعالیٰ آسانیاں اور صحت اور فرمانبرداری عطا فرماتے ہیں، اور حرام جو ہے ایک بھی لقمہ ہو وہ پریشانیاں اور بیماریاں ساتھ لے کر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حلال